बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे भुट्टो। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, नगर की हिम्मत वाली और वफादार अवाम, अस्सलामु अलैकुम। आज इस खूबसूरत सरजमीन पर आकर दिल को बहुत खुशी महसूस हो रही है। ये सिर्फ पहाड़ों की जमीन नहीं, ये मोहब्बत, वफा और कुर्बानी की जमीन है। यहाँ के लोगों ने हमेशा मुश्किल हालात के बहादुरी से मुकाबला किया है। आपके हौसले बुलंद हैं, आपका जज्बा मजबूत है और आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रिश्ता दिल का रिश्ता है। साथियों, जब भी मैं गिलगित बल्तिस्तान आती हूँ, मुझे अवाम का प्यार से ताकत मिलती है। आप लोगों की आंखों में जो उम्मीद नजर आती है, वो हमें मजीद मेहनत करने के हौसले देती है। आज मैं आपको ये यकीन दिलाए आई हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको कभी अकेले नहीं छोड़ेगी। हम हर मुश्किल वक्त में अवाम के साथ खड़े थे और इंशाल्लाह हमेशा खड़े रहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ एक सियासी जमात नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तहरीक है, एक सोच है, एक वादा है जो भुट्टो शहीद ने हमसे किया था। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मजदूर, किसान और गरीब को ताकत दी। उन्होंने अवाम को ये एहसास दिलाया कि ये मुल्क सिर्फ चंद लोगों का नहीं, ये अवाम का मुल्क है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। उन्होंने हर मुश्किल का सामना हिम्मत से किया, जेलें देखी, जिला वतनी देखी, मगर अवाम के साथ कभी नहीं छोड़ा। और आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी उस सोच के आगे लेकर चल रहे हैं। साथियों, मैं गवाह हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी की तरजीह अवाम है। वो जब भी गिलगित बल्तिस्तान की बात करते हैं तो सिर्फ सियासत की बात नहीं करते, वो आपके मुस्तकबिल की बात करते हैं, आपके बच्चों की तालीम की बात करते हैं, आपके रोजगार की बात करते हैं, आपके इलाकों में तरक्की की बात करते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यकीन है कि गिलगित बल्तिस्तान सिर्फ खूबसूरत जमीन नहीं बल्कि पाकिस्तान का फख्र है। मैंने देखा है, जब भी नगर और गिलगित बल्तिस्तान का जिक्र होता है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी हमेशा कहते हैं कि यहाँ के नौजवानों को मौके मिलना चाहिए। और हम जानते हैं कि हमारा नौजवान क्या चाहते हैं। वो अच्छी तालीम चाहते हैं, वो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज चाहते हैं, वो आईटी पार्क्स, बेहतर इंटरनेट और रोजगार के मौके चाहते हैं। वो अपने मुस्तकबिल यही नगर और गिलगित बल्तिस्तान में बनाना चाहते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके इन ख्वाबों के साथ खड़ी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी हमारा चेयरमैन सियासत को इख्तियार के जरिए नहीं समझते, वो सियासत को अवाम की अमानत समझते हैं। उनकी सियासत का मकसद सिर्फ हुकूमत हासिल करने नहीं, उनकी सियासत का मकसद अवाम की खिदमत करना है। उनका ख्वाब एक ऐसा पाकिस्तान है जहाँ किसी इलाकों को महरूमी महसूस ना हो,
وہ چاہتے ہیں کہ نگر کا ہر نوجوان آگے بڑھے، ہر بیٹی کو تعلیم اور برابر کا موقع ملے۔ ہر شخص کو ہر شخص کو صحت کی سہولیات ملے، ہر گاؤں اور ہر علاقے تک ترقی پہنچے۔ ساتھیوں، ہم نفرت کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے، ہم لوگوں کو تقسیم نہیں کرنا چاہتے، ہم لوگوں کو جوڑنا چاہتے ہیں، ہم محبت کی سیاست کرتے ہیں، ہم خدمت کی سیاست کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ امید کی بات کرتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کی طاقت پر یقین رکھتی ہے۔ ہم ایسے پاکستان چاہتے ہیں جہاں ہر جوان کو روزگار ملے، جہاں تعلیم صرف امیروں کا حق نہ ہو، جہاں ہر بچہ اسکول جا سکے، جہاں ہر مریض کو علاج مل سکے، جہاں ہر علاقے ترقی میں برابر کا شریک ہو۔ ساتھیوں، یاد رکھیں، تیر صرف ایک الیکشن نشان نہیں، تیر عوام کی امید ہے، تیر ترقی کا پیغام ہے، تیر مظلوم کی آواز ہے، تیر جمہوریت کی پہچان ہے، اور تیر بھٹو شہید کا پرچم ہے۔ تیر پہ ٹھپا، تیر پہ ٹھپا، تیر پہ ٹھپا، تیر پہ ٹھپا، آپ ہی تھوڑا سا آواز دے۔ ٹپے میں ٹپا، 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 انشاءاللہ۔ الیکشن کا دن بہت اہم دن ہوتا ہے، یہ صرف ووٹ دینے کا دن نہیں ہوتا، یہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا دن ہوتا ہے۔ اس لیے میں نگر کے ہر مرد، ہر عورت، ہر بزرگ اور نوجوان سے اپیل کرتی ہوں، اپنے گھروں سے نکلے، اپنی ووٹ کی حفاظت کرے اور تیر پر مہر لگا کر یہ پیغام دے کہ عوام جاگ چکی ہے، یہ پیغام دے کہ نگر ترقی چاہتے ہیں، یہ پیغام دے کہ نگر بھٹو کے ساتھ کھڑا ہے۔ انشاءاللہ جیت عوام کی ہوگی، جیت جمہوریت کی ہوگی، جیت ترقی کی ہوگی، جیت تیر کی ہوگی۔ اب میرا ساتھ نعرہ لگائے، بھٹو کا نشان کیا؟ بی بی کا نشان کیا؟ بہادروں کا نشان کیا؟ مزدور کا نشان کیا؟ کسان کا نشان کیا؟ غریب کا نشان کیا؟ بلاول کا نشان کیا؟ بختاور کا نشان کیا؟ میرا نشان کیا؟ آپ کا نشان کیا؟ نگر کا نشان کیا؟ گلگت کا نشان کیا؟ اور جیت کا نشان کیا؟ انشاءاللہ جیے نگر، جیے گلگت بلتستان، جیے پاکستان اور جیے بھٹو۔ یاد رکھیں، آپ نے صرف تیر کو دیکھنا ہے، صرف تیر کو ووٹ دینا ہے۔ Yeah!
نعرہ تکبیر جیے جیے بٹو نعرہ تکبیر ہے کتھا لڑا نعرہ تکبیر ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ